एक केस बार बार उसमें ज़मानतें हो चुकी हैं और बार बार किस्तों में, देखें वो किस्तों में केस नहीं चला करते कि आज सिर्फ इस तोहफे की हद तक, देने वाला भी एक, लेने वाला भी एक, गवाह भी वो, सिर्फ जज बदल बदल के आते हैं, इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज बदल बदल के आती हैं। इसी को हम अब्यूज़ ऑफ पावर, इसी को हम अब्यूज़ ऑफ अथॉरिटी और इसी को हम बैड फेथ कहते हैं तफ्तीशी एजेंसीज का। इसी को हम कलरेबल एक्सरसाइज ऑफ पावर कहते हैं कि पाकिस्तान की तमाम तफ्तीशी टीमें, तमाम एजेंसीज एक ही क्राइम को लेकर बैठी हुई हैं कि अब हमारी बारी और अब हमारी बारी। सो मेरी तरफ से आज इतना ही। बाकी आपको सलमान साहब एक सवाल ले लें सर, 2 साल से FIA, नैब और सरकार मैदान में है, आप भी मैदान में हैं उनके अगेंस्ट। 2 साल में जितने भी केसेस हुए, आपने खुद कहा कि 3 केसेस में आपने इन्हीं अदालतों से रिलीफ लिया, बावजूद नामसाइद हालात के आप ये केसेस लड़ते रहे और इन्हीं अदालतों से आप रिलीफ भी हासिल करते रहे। क्या वजह है कि अब आपका जस्टिस सिस्टम पर से एतमाद उठता हुआ नज़र आ रहा है और आप कह रहे हैं कि अब इंसाफ की उम्मीद नहीं है? इसकी वजह क्या है? इसकी वजह बड़ी सिंपल और स्ट्रेट फॉरवर्ड है, आपको समझ आएगी। अडयाला में अंदर जाना, दरवाज़ा खोलना आसान है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के दरवाजे बहुत टाइटली बंद हैं इमरान खान साहब के लिए। चीफ जस्टिस साहब ने भी वो ताला लगाया हुआ है, रजिस्ट्रार ऑफिस ने भी लगाया हुआ है, फिक्सिंग ब्रांच ने भी लगाया हुआ है। सो अदलिया को सिर्फ दरवाजे खोलने हैं। मेरा ख्याल है ये दरवाजे खुलेंगे तो जजेस भी अंदर ही बैठ के काम करेंगे, ना कि ये कि सड़क क्रॉस करके सुप्रीम कोर्ट जाए। अच्छा सर, मेरा एक सवाल है सर, कौमी अदालती पॉलिसी साज कमेटी के जो रूल्स और रेगुलेशन है, ये तोहफे का मिला था तुर्की की तरफ से, उस पर भी केस बना था पीटीआई के दौर में। सॉरी, मैं आप दोनों को हैव लॉस्ट। मैं आपको सवाल दोबारा कर देता हूँ। मैंने कहा कि देखिए, यूसुफ गिलानी के दौर में भी उनकी, जब तुर्की के वज़ीर आज़म आए थे, वहाँ वज़ीर आज़म ने उनकी अहलिया ने गिफ्ट दिया था, उस पर तोशा खाना का केस पीटीआई के दौर में बना था। उस वक्त भी FIA ने इनके क्रिएट किया था। चलें, अगर मुझे मालूम नहीं है, जो आप मेरे इल्म में इजाफा कर रहे हैं, अगर बना भी हो, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस किस बात पे कि एक दफ़ा कर लो भाई, एक ही दफ़ा कर लेना मुनासिब है। बार बार मोनोटनस, बोरिंग, हम कोई अंदर इंटरटेन होके आ रहे हैं, बोरिंग, वही गवाह, वही जज, वही इल्ज़ाम, सिर्फ जज बदल के सज़ा मुख्तलिफ करके सज़ा के प्रोसेस को लंबा करना है। मैंने तो आपके आगे एक बड़ा सिंपल मौक़िफ़ रखा है, 2.5 सालों में एक ही केस चल रहा है, नहीं, वही केस एक नया दायरा आ जाता है, अब हम करेंगे, तो ऐसे नहीं होता। अच्छा सर, कौमी अदालती पॉलिसी कमेटी का जो हवाला दिया जाता है और रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से भी कि जो सजाए मौत या जिनकी ज़्यादा वो हैं उनकी अपीलें पहले लगेगी और जिनकी कम सजाएं, बाकायदा एक पूरी तरतीब बनी हुई है, तो उसमें आपके केस को भी उसी में फाल किया। ये मैंने 22 सालों में ऐसे रूल्स नहीं देखे, पहली दफ़ा सुन रहा हूँ जो आप फरमा रहे हैं। बाज़ केसेस की प्रायोरिटी बन जाती है। फॉर एग्ज़ाम्पल, मेरा आप ही से सवाल है, खातून की ज़मानत को रोक कैसे सकते हैं? वो रुक कैसे सकती है 10 महीने? इसका जवाब आप ज़रूर दीजिएगा, इस पर थोड़ी सी इन्वेस्टिगेशन कीजिएगा। फिर ना क्यों देखी जाती है, ना बारी देखी जाती है, बच्चों का, ख़वातीन का, बूढ़ों का और बड़ों का। इमरान खान साहब, मेरा ख्याल है जितने भी यहाँ लोग खड़े हैं उन सबसे ज़्यादा फिज़िकली फ़िट हैं, ये हकीकत है, आपसे भी ज़्यादा फ़िट है, मगर 73 साल के एडवांस स्टेज के। एज को मद्देनज़र रखा जाता है फिक्सिंग में, एक शख्स की क्या उम्र है, फिर इसको भी मद्देनज़र रखा जाता है कि 250, 300, 400 केसेस में झूठे साबित हो गए हैं तो इस केस को प्रायोरिटी दे दो। केसेस को प्रायोरिटाइज किया जाता है, मगर आपका जो सवाल का जवाब है ना, ये नहीं कह रहे झट मंगनी पट ब्याह, हमें ये सज़ा लिए हुए 10 महीने हो गए, हम कह रहे हैं ज़मानत अब तो सुन लो। थैंक यू वेरी मच। चलिए, अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलमान सफदर साहब ने जो भी बात की कि कितने केसेस ये चला चुके हैं, हमारी फैमिली भी और इमरान खान भी सलमान सफदर को बहुत अप्रिशिएट करते हैं। इनको पता है कि कई सज़ाएं पहले लिखी गई हैं, लेकिन उसके बावजूद इन्होंने पूरा केस मुकम्मल तौर पे, हमारे लॉयर्स ने उसका रिकॉर्ड कभी नहीं कहीं जाएगा, रिकॉर्ड पे हैं। और जैसे मेरा ख्याल है, ये इमरान खान का मैसेज नहीं है, वैसे हम बता दें कि शुरू से इनका ख्याल था कि, क्योंकि पहले दिन से मैसेजेस आना शुरू हुए थे कि आप मुल्क छोड़ के चले जाएं, आप चुप करके बैठ जाएं, केसेस ख़त्म कर देंगे। 300 केसेस बना दिए। और कोई नॉर्मल आदमी होते हैं ना, तो उन्होंने कहना था, डर जाना था 300 केस देख के
اور انہوں نے کہنا میں اس کا سامنا نہیں کر سکتا, بہتر ہے کوئی ڈیل کر لیں. عمران خان نے کہا تھا شروع سے کہ میں اپنے سارے کیسز کا سامنا کروں گا کیونکہ میں بے گناہ ہوں, اور میں اس لیے ان کیسز کا سامنا کروں گا. اور ہمارے لائرز کی ٹیم سلمان صفدر صاحب نے اس کو لیڈ کیا ہے, انہوں نے بڑی فائٹ کی ہے, اور کیسز جو ہیں ان کا خیال ہی نہیں تھا کہ یہاں تک پہنچیں گے, کیونکہ جیسے ہی وہ پہنچنا شروع ہیں ان کی آخر آنا شروع ہوتی ہے. اور سلمان صفدر صاحب نے یہ, کیونکہ یہ ابھی کیس چل رہا ہے تو یہ شاید لائرز نہیں کر سکتے, میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ جیل کے ٹرائل کے اندر ایک وٹنس جھوٹا ثابت ہوا ہے, دوسرے جو 2 وٹنس تھے بریگیڈیئر احمد اور کرنل ریحان, انہوں نے جو ڈاکیومنٹیشن ہے کہ یہ ہار گھر نہیں گیا, یہ جمع کرایا گیا ہے, اس کی انہوں نے خود تصدیق کی ہے کہ یہ جو ڈاکیومنٹیشن ہے جو سگنیچرز کے ساتھ ہے, انہوں نے تصدیق کی ہے کہ یہ بالکل صحیح ہیں. اور آج جو وہ کیا کہتے ہیں انویسٹیگیشن آفیسرز کی بھی جو انویسٹیگیشن ان کی بھی جو ان کی کراس ایگزامینیشن ہو رہی تھی, اس میں بھی پروسیکیوشن کے وٹنسز سے یہ کیس بہت زبردست طریقے سے ریکارڈ پہ آ کر ہمیں پتہ ہے تسلی سے کہ یہ ختم ہو چکا ہے. لیکن کیونکہ عمران خان کہتے ہیں, یہاں پہ عمران خان نے, آگے میں عمران خان کا میسج دیتی ہوں, عمران خان نے کہا کہ انہوں نے سزائیں پہلے ہی لکھی ہوئی ہیں, ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ 10 مہینے 9 مہینے سے یہ جو جب سے چیف جسٹس 26ویں ترمیم کے بعد ہائی کورٹ کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے لائے گئے, انہوں نے ایک چیز پہ بڑی محنت کی ہے کہ عمران خان کا کیس ڈیٹس دینے کے باوجود, انہوں نے کئی دفعہ ڈیٹس دیں, اور آپ کئی ہمارے جو صحافی ہیں یہ بھی ادھر موجود ہوتے تھے, اور کئی وجوہات کی وجہ سے انہوں نے یہ ڈیٹ بار بار کینسل کی. کبھی پروسیکیوشن نہیں تھی, کبھی جج کی طبیعت خراب تھی, یا سب نے خود دیکھا تھا جبکہ سارے لیجسلیچرز بھی ادھر موجود ہوتے تھے. تو اب اللہ کا شکر ہے کہ 25 تاریخ کو جو کل بڑھتی ہے, کل کو ڈیٹ القادر کی ہائی کورٹ میں لگی ہوئی ہے. اور جیسے سلمان صفدر صاحب نے کئی دفعہ کہا ہے کہ یہ تو ایک دن میں فوراً بیل ہو جانی چاہیے, خاص طور پہ بشرا بی بی کی, کیونکہ وہ خاتون ہے اور وہ اس میں صرف کیا ہے ایڈنگ اینڈ ابیٹنگ ہے. تو جس کے لیے ان کو یہ مزید 10 مہینے جیل نہیں بیٹھنا چاہیے تھا. تو یہ تو اور ہمیں سب کو پتہ ہے کہ پہلے القادر میں پہلے توشہ خانہ 2 میں سزا ہوئے گی, پھر جا کے القادر میں بیل ملے گی. تو یہ تو آپ ساروں کو پتہ ہے, آپ اس کی اسکرپٹ اسی طرح ہی چلے گی, یہ دیکھ لینا. یہ تو ہو گیا کیس. اگلا جو پیغام ہے وہ عمران خان نے, اور آج بہت دکھی تھے اور بڑے دکھ کا اظہار کیا ہے, جو تیرہ میں بچے اور خواتین کی شہادت ہوئی ہے وہاں پہ, اور انہوں نے کئی دفعہ آ کے اس چیز پہ بات کی, اور انہوں نے یہ کہا کہ میں 1 سال سے اس چیز کے اوپر زور دے رہا ہوں, باری باری پیغام بھجوا رہا ہوں کہ دیکھیں یہاں آپریشن نہ کریں, یہاں پہ کولیٹرل ڈیمیج ہوگا, اور کولیٹرل ڈیمیج کے نتیجے میں جو نفرتیں پیدا ہوتی ہیں, اور جب نفرتیں پیدا ہوئیں گی تو جو دہشت گردی ہے اس کو طول ملے گی. تو آپ نے اس لیے میں 1 سال سے کہہ رہا تھا, اور اس کا نتیجہ یہ ہوا ہے کہ انہوں نے کے پی حکومت کو ٹریپ کر دیا ہے. اور اگلی چیز انہوں نے یہ کہی کہ دیکھیں کہ جب میں کہہ رہا ہوں کہ دہشت گردی بڑھے گی کولیٹرل ڈیمیج سے, تو انہوں نے افغانستان کا حوالہ دیا. انہوں نے کہا جب ہماری حکومت تھی تو جو پریزیڈنٹ غنی تھا, ان کے جب ایمبیسڈر ہمارے پاس آئے ان کی حکومت میں, انہوں نے آ کے بتایا کہ جو ہماری دہشت گردی بڑھی تب ہے جب بے گناہ لوگ ان آپریشنز میں, جب وہاں پہ افغانستان میں ہوتے ہیں, تو جب بے گناہ لوگ مارے جاتے ہیں, شہید ہوتے ہیں, تو اس سے دہشت گردی بڑھی ہے. اور اسی طرح انہوں نے کہا کہ جب کرزئی کی حکومت تھی, اس نے امریکنوں کو کہا کہ جب آپ آپریشن کرتے ہیں یہاں پہ ہمارے اندر, تو 90% جو طالبان کے ساتھ لوگ جہاں گئے ہیں وہ اپنے غصے کا اظہار کرتے ہوئے, کیونکہ وہاں نفرتیں بڑھی ہیں, کیونکہ بے گناہ لوگ مارے جاتے ہیں. عمران خان نے کہا کہ دیکھیں عاصم منیر